I am Shoaib Ahmed from International Islamic University, pursuing International Relations degree. So मेरा first of all एक तो मैं थोड़ा रियलिस्ट होके ये क्वेश्चन तो नहीं है, आपसे आर्ग्यूमेंट है एक मेरा कि जहाँ तक हम फॉरेन पॉलिसी ऑफ पाकिस्तान और अमेरिका को देखते हैं तो फ्रॉम द टाइम ऑफ फ्रॉम द इंडिपेंडेंस, सिंस आवर इंडिपेंडेंस, पाकिस्तान और अमेरिका की जो पॉलिसीज़ हैं और इनके रिलेशंस हैं वो वैसे ही इंटरेस्ट बेस्ड होते हैं, हर कंट्री के रिलेशन। तो इनके भी हमें डिकेड वाइज इंटरेस्ट बेस्ड रिलेशन नज़र आते हैं कि शुरू में एक टाइम पे वो हमारे साथ हैं, फिर कुछ इश्यूज़ आते हैं तो हालांकि मुआहदे होते हैं उनके साथ, हमारे एकॉर्ड्स होते हैं या डिफरेंट चीज़ें होती हैं, लेकिन वो पीछे हट जाते हैं। प्रेसिडेंट निक्सन आता है, उनको चाइना के साथ अपने बायलैटरल रिलेशन बनाने होते हैं तो वो पाकिस्तान का यूज़ करते हैं। उसके बाद वहीं पे उसके बाद या ईस्ट वेस्ट बंगाल पाकिस्तान, ईस्ट पाकिस्तान एंड वेस्ट पाकिस्तान की सेपरेशन का टाइम देख लें तो वो पीछे हट जाते हैं। फिर टाइम आता है होली वार का, सो कॉल्ड होली वार कहूँगा मैं से, कि उस टाइम पे वो हमें यूज़ करते हैं, यहाँ से फोर्सेस जाती हैं और उसको होली वार कहा जाता है। लेकिन फिर उसके बाद उसी होली वार के जो हमारे कुछ यहाँ से लोग शहीद हुए होते हैं, कुछ अफ़गानिस्तान के शहीद हुए होते हैं, उन्हीं को टेररिस्ट करार कर दिया जाता है। तो उसके बाद दोबारा से ये डिप्लोमेटिक चैनल अब स्टार्ट हुआ है। क्या आपको लगता है कि ये वाकई लॉन्ग टर्म चलेगा या दोबारा से पाकिस्तान पे टेक लग जाएगा, नहीं दे आर द यूजलेस? मैं देखें, आपकी बात के अंदर आपका जवाब छुपा हुआ है। पाकिस्तान ने अगर पिछले 80 साल 70 साल में अगर हमारी जो इंस्टीट्यूशनल डेप्थ है और जो फॉरेन पॉलिसी डेप्थ है उसमें अगर हमने कोई चीज़ सीखी है ना, तो वो हमने ये सीखी है कि देयर इज़ ओनली वन थिंग इन द इंटरनेशनल सिस्टम विच इज़ परमानेंट, और वो इंटरेस्ट है। सो पाकिस्तान की वो जो उम्मीदें हैं हर किसी के साथ, वो इस अंडरस्टैंडिंग के ऊपर है कि एक इंटरेस्ट बेस्ड सिस्टम है, और पाकिस्तान किसी को भी जज नहीं करता अगर वो अपने इंटरेस्ट को फॉलो करते हुए कुछ भी करता है। पाकिस्तान बिलीव्स कि भाई ठीक है, अगर वो अपने इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट कर रहे हैं तो करें, क्योंकि हम भी अपने इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करेंगे और हम भी अपने इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट कर रहे हैं। दूसरी आपकी जहाँ तक बात है कि ये जो अभी पाकिस्तान के रिलेशनशिप हैं यूएस के साथ, ये किस तरीके से चलेंगे, इट कुड गो बोथ वेज। मैं गारंटी तो नहीं ले सकता कि हमेशा अच्छे चलेंगे, लेकिन मेरे पास एक स्टैंडर्ड है, साइंटिफिक स्टैंडर्ड है टू प्रिडिक्ट कि चीज़ें किस तरफ जा सकती हैं। वो स्टैंडर्ड ये है कि इंटरनेशनल सिस्टम में हमारे जो रिलेशंस हैं वो नरेंद्र मोदी की तरह एप्स्टीन फाइल से रब्ते करके तो हमने नहीं ना बनाए कि जेफरी एप्स्टीन से रब्ता करेंगे, फ़लाँ अमेरिका के फॉरेन पॉलिसी के इन्फ्लुएंस से हमें आप वो करवाएं। ये अंडर कॉन्फिडेंट फॉरेन पॉलिसी या फॉरेन ऑफिस का ये काम होता है। हमारे अमेरिका के साथ रिलेशनशिप बने कैसे? अब जो दोबारा अच्छे रिलेशंस हुए हैं ये कैसे फॉर्म हुए, आप बताएं। आप इस पे ज़्यादा नहीं, अभी जो अच्छे रिलेशंस हुए हैं ना अमेरिका के साथ, अभी मेरे ख्याल से तो स्टार्ट पाकिस्तान ने किया डिप्लोमेटिक टॉक्स कैसे, के क्या लिए। क्या इवेंट हुआ ऐसा कि उसके बाद मोस्टली द रिसेंट वार। नहीं, अभी जो आप कह रहे हैं ना, दो रिसेंट अभी अगर तो हमारे पिछले वाले जनाब के आजकल क्लिप्स चल रहे हैं, वो कहते हैं 2022 बाइडन मुझे फोन भी नहीं करता था। नहीं, ज़्यादातर अगर ये देखें तो इसका जो बेस जो अभी के जो दोबारा रिसेंटली 11 12 और ये 2010 के बाद जो मोस्टली ज़्यादा स्टार्ट हुआ है ना, देखो दरमियान में अभी 2018 ऑनवर्ड्स, अभी मैं आज हम क्लिप्स देख रहे थे पीटीआई चेयरमैन के, वो कहते बाइडन ने मुझे कॉल नहीं की, तो वो भी हालात थे पाकिस्तान। मुझे लगता है दोहा टॉक से हुए हैं। अच्छा, अब मुझे ये बताएं कि अब आप जो ये कह रहे हैं कि अमेरिका और पाकिस्तान के रिलेशंस बहुत अच्छे हुए हैं, कब हुए हैं? अभी चल रहे हैं वो स्टेज। तो वो कब अच्छे हुए ना? दोहा टॉक से, वही तो मैंने आपको बताया कि दोहा टॉक से बहुत ख़राब रिलेशंस भी रहे हैं। मैं आपको बता रहा हूँ, अमेरिकन प्रेसिडेंट हमें कॉल भी नहीं। 2025 के ऑनवर्ड्स जो है ना, जब ट्रम्प ये कहता है कि मैंने पाकिस्तान और इंडिया की जंग रुकवाई है। हाँ, तो बेसिकली कब हुए? जब पाकिस्तान ने बुनियाद महसूस हुआ ऑपरेशंस। उसमें ऐसा क्या किया पाकिस्तान ने भारत के जहाज़ गिराए, पाकिस्तान ने अपने से 5 गुना बड़े दुश्मन को क्रेडिबिलिटी जाहिर की, रोका। पाकिस्तान ने कैसे क्रेडिबिलिटी बिल्ड की? पाकिस्तान ने भीख मांग के क्रेडिबिलिटी बिल्ड नहीं की। पाकिस्तान ने अपने से 5 गुना बड़े दुश्मन को उसकी औकात याद दिलाई, उसके ऊपर पाकिस्तान की पूरी दुनिया के सामने पाकिस्तान का इमेज खड़ा है। मैं बस कंप्लीट कर, अच्छा, पाकिस्तान जो चाइना और इंडिया एज अ काउंटर टू चाइना जो इल्यूजन थी वो भी
with dispelled کی US کے سامنے. ہاں, اور پاکستان نے کس طریقے سے پاکستان نے وہ کیا, جسٹ کمپلیٹ مائی پوائنٹ, کہ پاکستان نے اپنے سے 5 گنا بڑے دشمن کو مار کے گرایا. جو مبارک بھائی نے بھی بات کی ہے, پاکستان نے چائنا, کہتے تھے ایک فرینچ ڈیفنس اینالسٹ تھا, میں اس کو پڑھا تھا, وہ کہتا تھا کہ پچھلے 20 سال سے چائنا کوشش کر رہا ہے اپنی ملٹری ٹیکنالوجی کو پوری دنیا میں منوانے کی, لیکن چائنا کو بریک تھرو نہیں مل رہا. یہ پاکستان ہے جس نے چائنا کو بریک تھرو لے کے دیا. سو یہ کیا کیا, پاکستان نے قربانی دی, پاکستان نے کریج شو کی, اور پاکستان نے گراؤنڈ کے اوپر پریکٹیکلی ہارڈ پاور امپلیمنٹ کر کے دکھائی دنیا. اب وہ ریلیشن یا وہ امیج پاکستان کا خدا نخواستہ توڑنے کے لیے آپ کو یہی کرنا پڑے گا پاکستان کے خلاف. تو کیا آپ کے دشمن میں کیپیسٹی ہے یہ کرنے کی؟ کیا جو پاکستان نے بھارت کے ساتھ کیا ہے, کیا بھارت میں وہ کیپیسٹی ہے پاکستان کے ساتھ کرنے کی؟ نہیں ہے نا, ہوتی تو کر چکے ہوتے ابھی تک. لیکن تو اس وجہ سے the standard that we have is کہ جب تک یہ نہیں کر سکتے نا, تب تک پاکستان کا جو امیج اور کریڈیبلٹی ہے وہ اللہ کے فضل سے قائم رہے گی. ہمیں بھیک میں یہ ریلیشن نہیں ملا, ہمیں یہ کریڈیبلٹی بھی بھیک میں نہیں ملی, ہم نے قربانیاں دے کے حاصل کیا اور اپنے زور بازو پہ حاصل کیا. اقبال کہتے ہیں اللہ کو پامردی مومن پہ بھروسہ, ابلیس کو یورپ کی مشینوں کا سہارا. تو جو پامردی مومن سے آپ کامیابی حاصل کرتے ہیں اس کو ختم آپ اتنی آسانی سے نہیں کر سکتے. ہاں باقی جہاں پہ انٹرسٹ ہے وہ ہر کوئی اپنے انٹرسٹ کو. ٹھیک ہے, اس کو اینڈ میں اس بات سے کروں گا. کلاسبرڈ ایک ملٹری اسٹریٹجسٹ ہیں, تو ان کی ایک وار کی ڈیفینیشن میں کہ کچھ چیزیں ہوتی ہیں وہ ان چینجڈ ہوتی ہیں. سو اس میں ایک موسٹ امپورٹنٹ پارٹ ہے انسرٹینٹی کا. تو وار کین اٹس کائنڈ آف, وار میں فرکشن انسرٹینٹی ہوتی ہے کبھی. وہ تو دنیا کی ہر چیز میں انسرٹینٹی بالکل. اچھا, تو میں تھوڑا اب ایک دوسری طرف کوشچن کو لے کے جانا چاہ رہا ہوں. ریلیٹڈ ٹو دا ٹاپک یہ ہے کہ آپ نے اسٹارٹ میں ہی بات کی تھی ورلڈ آرڈر کی اور کیسے وارفیئر, ڈومین آف وارفیئر چینج ہو رہی ہے. ریسنٹلی رپورٹس ہی اسٹڈی کر رہا تھا, تو اس میں پتہ چلا جو رشین یوکرین وار ہے تو اس میں جو نیو ٹیکنالوجیز یوزڈ ہو رہی ہیں, اے آئی انیبلڈ ڈرونس, اینڈ جو آج کل سائبر اٹیکس ہو رہے ہیں اور الیکٹرانک اٹیکس ہو رہے ہیں, تو مور دین ایف بی آئی کرائم رپورٹ کے مطابق فرام دا لاسٹ 4 years, فرام 2022 سے اسٹارٹ ہوا ہے $8.2 billion کے ڈیمیجز ٹو ڈفرینٹ کنٹریز, اور اب وہ پہنچ چکے ہیں فرام 2025 میں $20.5 billion کے. اور ریسنٹلی ہم وٹنس بھی کر چکے ہیں اسلام آباد ملٹری انسٹالیشن پہ سائبر اٹیک. تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ پاکستان اس چیز سائبر اٹیک 2022 میں پاکستان ملٹری انسٹالیشن پہ اٹیک ہوا تھا, تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ پاکستان کو ان چیزوں میں ایک اپر ہینڈ رکھنا چاہیے یا ان چیزوں میں زیادہ انویسٹ کرنا چاہیے؟ نو ڈاؤٹ, آئی ٹوٹلی ایگری, اور پاکستان نے رکھا ہوا ہے. آپ مارکہ حق کے دوران ہم نے اس کو انڈیا کے جو سائبر کیپیبلٹیز ہیں, الیکٹرانک وارفیئر کی کیپیبلٹیز ہیں, ان کو ہم نے اوور شیڈو کیا ہے. ہم نے ان کے جیمنگ اور وہ سارا کچھ کیا ہے جو ملٹی ڈومین وارفیئر تھی, تو اس میں کیا. اس کے بعد سے ہم اس کو بوسٹ بھی بہت زیادہ کر رہے ہیں. تو ڈاکٹرن اسی کے اوپر بیس کر رہی ہے. ہاں تو پاکستان کر رہا ہے اور پاکستان کر چکا ہے. ہماری سائبر کیپیبلٹیز ہینڈز ڈاؤن اللہ کے فضل سے الیکٹرانک وارفیئر کیپیبلٹیز انڈیا سے الحمدللہ بہتر ہیں.